बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ऐसे ही अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप या फिर आलमी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर दुनिया के बड़े बड़े मुमालिक पाकिस्तान के शेरों का जिक्र नहीं कर रहे, बल्कि उसके पीछे नाज़रीन पाकिस्तान ने साबित किया है कि पाकिस्तान न सिर्फ तारीफ के काबिल है बल्कि पाकिस्तान दुनिया में मरकजी अहमियत भी रखता है। नाज़रीन, अब पाकिस्तान ने वो कारनामा सर अंजाम दिया है जिसको अमेरिका, रूस, चीन, दुनिया के बड़े बड़े मुमालिक ना कर सके, वो पाकिस्तान ने कर दिखाया है, जिसके बाद एक बार फिर पाकिस्तान के लिए बड़ी शाबाशी जो है वो शुरू हो चुकी है। आलमी इदारे की जानिब से कुछ ताज़ा तरीन चीज़ें पेश की गई हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर के हंगामी तौर पे जो इस वक्त अरब अमारात के सरबराह हैं वो पाकिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं, और दौरा भी ज़्यादा दूर नहीं नाज़रीन, ये 26 दिसंबर को होने जा रहा है। अचानक ये मामलात क्या हुए हैं, इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, ऐसे ही पाकिस्तान जो है वो सबका फेवरेट नहीं बना, बल्कि पाकिस्तान ने उसके लिए मेहनत की है, पाकिस्तान ने उसके लिए अपने आप को साबित किया है। फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर ने जब ये तुर्की का दौरा किया और उसके बाद सऊदी अरब का, तो उसमें उन्होंने एक बात की, उन्होंने कहा कि इस वक्त हम वाहिद मुल्क हैं इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर जो कि मगरबी हथियारों के ऊपर इन्हसार नहीं करते। हम खुद इन्हसारी की जानिब बढ़े, हमने अपने हथियार बनाए और जंगों में अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को हमने चारों शाने चित किया, और ये पाकिस्तान की अपनी टेक्नोलॉजी थी जिसका पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया, और फिर पूरी दुनिया में ये साबित हुआ कि पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी बेस्ट है। हम अपने घोड़ों को तेज रखते हैं, तैयार रखते हैं। जिसके बाद नाज़रीन, जो अरब वर्ल्ड है वो तो पाकिस्तान की तरफ सारा उनका पलड़ा आ रहा है। जिस तरह से लीबिया के साथ एक बड़ा दिफाई मुआहदा हुआ है, उसके साथ ही नाज़रीन वो अरब अमारात जो है वो फौरी तौर पे पाकिस्तान की तरफ राग़िब होना शुरू हुआ है, और उसकी भी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन इस वक्त नाज़रीन सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ ये है कि पाकिस्तान की जानिब से क्लेम, कुछ टाइम पहले पाकिस्तान ने जो दाइश है, ISIS है, उसका सबसे बड़ा कमांडर जो कि अमेरिका को मतलूब था, उसको पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर से दाखिल होते हुए पकड़ा और पकड़कर उसको जो है वो अरेस्ट किया। अब जो है वो नाज़रीन ये जो बड़ी और अहम तरीन कार्रवाई की गई है, ये कार्रवाई जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से उसका इंकशाफ किया गया कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों ने ये गिरफ्तारी की है। अब नाज़रीन एक बार फिर अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से ही रिपोर्ट किया गया, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के खुफिया इदारों ने एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी है। इस कार्रवाई के अंदर नाज़रीन कोई आम दहशतगर्द नहीं पकड़े गए, बल्कि बहुत बड़ी तादाद में वो दहशतगर्द जिन्होंने काबुल के अंदर, जिन्होंने करमान ईरान के अंदर, और जिन्होंने नाज़रीन रूस के अंदर 1000 से ज़्यादा बंदा जो है वो हलाक और ज़ख्मी किया था। इतने मतलूब दहशतगर्द, सेटेलाइट और टेक्नोलॉजी और पता नहीं क्या क्या कुछ दुनिया के पास इस वक्त मौजूद है। ना रूस अपने दुश्मन को अभी तक पकड़ सका, ना अमेरिका पकड़ सका, ना ही नाज़रीन ईरान जो है वो उसको पकड़ सका। अब पाकिस्तान ने अपने तीनों बड़े और अहम तरीन ममालिक जो पाकिस्तान के लिए बड़े अहम हैं, उनके ये दुश्मनों को पकड़कर दो जो हैं वो तुर्की के हवाले किए हैं और एक जो है अमेरिका के हवाले किया है। अब कुछ लोग जो है वो खबरें दे रहे थे ये तुर्की की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने पाकिस्तान के अंदर आके कार्रवाई की है। भाई, तुर्की किस तरह से कार्रवाई आके कर सकता है? और कुछ जो लोग हैं उनके पेट में मरोड़ उठते हैं पाकिस्तान की फौज के जो ये कारनामे हैं, पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज के ये कारनामे उन्हें तकलीफ देते हैं, उन्हें बड़ी तकलीफ होती है कि ये क्यों हो रहा है, और इस पर जो है वो अपने साड़ और अपने अंदर की जो जलन है उसका इजहार इस तरह की खबरें देके कर रहे होते हैं। हकीकत ये है कि इस वक्त पाकिस्तान उरूज और तरक्की की उन मनाजिल को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से तय कर रहा है, जहां तक पहुंचने में ममालिक जो है वो अरसा दराज लगा देते हैं। और अभी रिसेंटली जिस तरह से फाइनेंशियल टाइम्स ने और दीगर जो
انٹرنیشنل جریدے ہیں انہوں نے پاکستانی فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر اور اس کے بعد پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کے بارے میں آرٹیکل چھاپے، اور اس میں انہوں نے بڑی ڈیٹیل سے لکھا جی کہ بہت ہی کرجیس قسم کا یہ جو اس وقت پاکستان کے آرمی چیف ہیں، یہاں تک کہ ناظرین نے ایک جنرل یشپال سنگھ ہے ان کا آج انٹرویو میں دیکھ رہا تھا جس کے اندر وہ بات کر رہے تھے کہ بھارت نے جو ہے وہ پاکستان کو بڑا انڈر اسٹیمیٹ کیا، ایک تو آپریشن سندور میں، دوسرا بنگلہ دیش کے معاملے میں۔ انہوں نے کہا بنگلہ دیش جو ہے جو تمہاری اسٹریٹجی تھی، جو کچھ سے تم کر رہے تھے، بھارت کی خفیہ ایجنسی را جو کچھ وہاں پہ کر رہی تھی، انہوں نے سارے کا سارا اپنا جو کارڈ ہے وہ حسینہ واجد پہ کھیلا، اور پاکستان جو ہے وہ خاموشی کے ساتھ گیم کرتا رہا، اور گیم کرتے کرتے اس نے اس انداز سے ہر چیز کو چینج کیا کہ بھارت کو اور خود حسینہ واجد رجیم جو اس کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اور اب جس طرح سے پاکستان وہاں پہ مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستان کے اس وقت جو آرمی چیف ہیں وہ نہ صرف پاکستان کی تینوں سروسز کی چیف بھی ہیں، اور ساتھ جو ہیں وہ ناظرین دو تین بڑی اہم چیزیں، ایک تو دفاع کے حوالے سے، اور دوسرا انٹرنیشنل جو ریلیشنز ہیں ممالک کے ساتھ وہ، اور اس کے ساتھ ہی اکانومی کے حوالے سے اور جیو پولیٹیکل جو ریلیشنز ہیں اس کے حوالے سے وہ بڑی سمجھ بوجھ بھی رکھتے ہیں، چونکہ انٹیلیجنس چیف بھی رہے ہیں اور آرمی کو بھی ہیڈ کیا، اور اب تینوں سروسز کے چیئرمین، تینوں سروسز کے جو چیف ہیں وہ ہیں۔ تو اس کے بعد ناظرین ان کے جہاں جہاں پہ وزٹ ہو رہے ہیں وہاں پہ ایک تہلکہ مچ جاتا ہے۔ اب ناظرین جو لیبیا کا دورہ پاکستان نے کیا، پاکستانی قیادت نے، ملٹری لیڈرشپ نے، اور اس کے بعد سعودی عرب کا دورہ کیا، اس کے بعد آپ اندازہ لگائیے کہ فوری طور پہ جو عرب امارات کے جو سربراہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے یہ دورہ بڑا اہم ہے، کیونکہ پاکستان جو لیبیا کی نیشنل آرمی ہے اس کے اور عرب امارات کے کافی کلوز تعلقات ہیں، آپس میں کافی ان کے قریبی ریلیشنز ہیں، اور پاکستان نے جب انہیں جو ہے وہ دفاعی ڈیلز ہیں وہ، اور اس کے علاوہ جو مشترکہ دفاعی منصوبہ ہے اس کے اوپر آفرز ان کو کیے ہیں، تو اس کے ساتھ ہی عرب امارات کے شیخ کا پاکستان کا یہ دورہ بڑا اہمیت کا حامل ہے۔ 26 دسمبر کو وہ پاکستان آ رہے ہیں، اور ناظرین اب جب بلوچستان کے اندر بہت بڑے لیول پر امریکہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے تو بہت سارے ممالک وہ ہوتے ہیں وہ صرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ امریکہ کیا کر رہا ہے، امریکہ کیا سوچ رہا ہے، تو امریکہ کے پیچھے پیچھے انہوں نے جو ہے وہ چلنا ہوتا ہے، اور عرب امارات ون آف دیم کہ وہ دیکھتا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ کن ہواؤں کی جانب بڑھ رہا ہے تو ہم بھی ویسے جائیں گے۔ اب عرب ممالک کے اندر پاکستان کی بڑھتی ہوئی طاقت کا اندازہ تو پوری جو دنیا ہے اس کو ہو چکا ہے، اور پاکستان وہاں پہ ایک بڑے مین کھلاڑی کے طور پہ اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ جہاں جہاں پہ فیلڈ مارشل جاتے ہیں وہاں پہ ان کو ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہے ایک فاتح جنرل کے طور پہ، جس طرح سے کہ امت مسلمہ کی ایک نجات دہندہ انہیں سمجھا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین چیزیں جو ہیں وہ اس وقت وقوع پذیر ایسے نہیں ہو رہی، بلکہ پاکستان کی اس کے پیچھے بے پناہ صلاحیتیں اور پاکستان کو جو اللہ تعالیٰ نے پوٹینشیل دیا ہے اس کا صحیح استعمال ہے، اور انشاءاللہ اب جو اکنامک کرائسس ہیں پاکستان کے پاس کافی حد تک بہتری کی جانب معاملہ چل رہا ہے۔ یعنی پہلی مرتبہ پاکستان کے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ تقریباً 21 ارب ڈالر تک گئے ہیں، اور یہ بڑا غیر معمولی ہے کہ وہ ملک جس کے بارے میں کہا جائے کہ ٹیکنیکلی ڈیفالٹ کر چکا ہے اور اس کے زر مبادلہ کے ذخائر کا یہاں تک پہنچنا یہ بہت غیر معمولی ہے۔ اب جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر کچھ بہت بڑی بڑی ڈیلز ہونے جا رہی ہیں، بہت بڑے اور اہم ترین اسلامی ممالک جو ہیں اس سے خصوصی اتحاد کا حصہ بننے جا رہے ہیں، اور عرب امارات کے شیخ کا یہ دورہ اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے بڑا اہم ہے۔ دیکھیے کہ کون کون سے بڑے معاہدے ہوتے ہیں، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے کہ آپ کے در پہ چلے آنا اور آ کے بات چیت کرنا یہ اور ہوتا ہے، اور جب ہم جایا کرتے تھے تب کچھ جو ہے وہ اور طرح کا رویہ اور طرح کی باڈی لینگویج ہوتی تھی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔